अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे आज और अभी फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें और वो बटन दबाना ना भूलिए जिसके मुताबिक जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपको पहुंचने की इत्तला करेगा। नाज़रीन कराम, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की डस्का इंतखाब के बारे में इंक्वायरी रिपोर्ट मंजर आम पर आ गई है। इस रिपोर्ट के मुताबिक वाज़े तौर पर यह बात कहा गया है कि डस्का के इंतखाब में मुनज़्ज़म धांधली की गई, 20 प्रिजाइडिंग अफसरों को गायब कराया गया, एजुकेशन और इलेक्शन कमीशन ऑफिसर्स, असिस्टेंट कमिश्नर, वज़ीर आला के डिप्टी सेक्रेटरी और मोहतरमा फरदौस आशिक़वान, ये सब लोग इस मनसूबे में शामिल थे। इंक्वायरी कमीशन की फॉर्म 45 और 46 में तरमीम की गई है। इनमें पोलिंग एजेंट की रिसीविंग का खाना शामिल करने की भी सिफारिश कर दी गई है। ये वो इंतखाब है जिसे शफाफ इंतखाब की दावेदार इमरानी हुकूमत ने इस इलेक्शन को चोरी करने का प्रोग्राम बनाया। उन्हें मालूम था कि वो इस इलेक्शन को हार जाएंगे, लेकिन इस इलेक्शन पर पंजाब हुकूमत के तमाम वसाइल को सर्फ किया गया, बुरेकार लाया गया, लेकिन इसके बावजूद जब इलेक्शन में उन्हें जीतने का कोई इम्कान नज़र नहीं आया तो 20 पोलिंग स्टेशनों का रिजल्ट तब्दील किया गया। इलेक्शन कमीशन से इमरानी हुकूमत की लड़ाई की तो कोई और को वजह नहीं है, यही वजह है कि वो हुकूमत के शफाफ इंतखाबात के दावों की रास्ते में रुकावट है। वो समझती है कि मौजूदा हुकूमत शफाफ इंतखाबात नहीं चाहती। भाई, आप हुकूमत में आप कौन होते हैं इलेक्शन कराने वाले? शफाफ इलेक्शन तो इलेक्शन कमीशन ने कराने हैं, जिसके रास्ते में आप रुकावटें डाल रहे थे। गुलजार शाह साहब बड़े उस्मान बुज़दार साहब के बड़े चहेते हैं। फिर उन्होंने आकर यहाँ रावलपिंडी में भी कई रिंग रोड में के मंसूबे में शामिल लोगों को इधर उधर करने में अपना किरदार अदा किया। हैरान कुन बात थी कि एक तरफ ये दावे करते हैं कि हमारे 4 हलकों को खोल दिया जाए तो हमारा सारा कुछ मिल जाएगा, और फिर तहरीक चलाई और 126 दिन धरना दिए रखा। लेकिन जब अपनी हुकूमत मिली तो आपने धांधली के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। ये तो खुशकिस्मती से सिकंदर राजा सिकंदर इस वक्त चीफ कमिश्नर हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, वो आपकी राह में रुकावट बने हुए हैं। आप उनके ख़िलाफ़ अजीब से इल्ज़ामात भी लगाते हैं, और जो 2 वज़रा ने इल्ज़ामात लगाए वो अब भीगी बिल्ली बने फिरते हैं। फवाद चौधरी और आज़म सवाती को तलब कर रखा है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। ये पेश ना हुए तो ये डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। इन्होंने माफ़ी ना मांगी, इन्होंने अपने रवैये पे नादम ना हुए और इस बात की यकीनदानी ना कराई कि वो आइंदा इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ कोई अर्जा सराई नहीं करेंगे, तो मुमकिन है उनकी जान छुट जाए। और ये डस्का का इंतखाब है, ये साबित होता है कि इमरानी हुकूमत जो कि ख़ुद एक धांधली के इंतखाबात, एक चोरी किए हुए के मैंडेट के तहत आई है, वो अगले 5 साल भी इसी मैंडेट के तहत रहना चाहती थी। लेकिन अब तो उसके सारे ख्वाब मेरा ख्याल मुंतशिर हो गए हैं। अपने किए पॉलिसियों और हिकमत अमली की शिकार हो रहे हैं कि जिस तरह उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने आप को टकराव की कैफियत में ले गई, अब स्टेप डाउन हो रही है, पीछे हट रही है। लेकिन बेशक जितना मर्जी हट जाए, एक बार तो उन्होंने आजमा लिया कि जनाब वज़ीर आज़म
جو جن کو اپنے اختیارات کا زوم ہے، وہ کن کن اداروں کے ساتھ ٹکرانا چاہتے ہیں، لیکن انہیں معلوم ہونا چاہیے کچھ سیاسی حقیقتیں ہیں اور کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جو اگرچہ کتاب میں کہیں نہیں لکھی ہوئی، لیکن عملاً یہ نظر آتا ہے کہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کے ساتھ ٹکرانے والے لوگ پاش پاش ہو گئے ہیں۔ ہمارے سامنے مثال ہے، نواز شریف سے زیادہ بہادر اور جرأت مند آدمی کون ہو سکتا ہے؟ اور جناب وزیر اعظم، آپ بچ رہے تھے جن لوگوں کی وجہ سے وہ آہستہ آہستہ آپ سے ہٹ رہے ہیں، پیچھے ہٹ رہے ہیں، اور آپ کو کھلے میدان میں ان کے رحم و کرم پر چھوڑ رہے ہیں۔ یہ ڈسکا رپورٹ بھی آپ کے کارناموں میں ایک کارنامہ ہے۔ گلزار شاہ کا بھی یہاں لگایا ہوا آپ نے، یہ بھی ماشاءاللہ یہاں موجود ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اس رپورٹ کی روشنی میں ان تمام لوگوں کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے، انضباطی کارروائی کرنی چاہیے کہ جو لوگ الیکشن کو چوری کرنے میں ملوث تھے۔ کوئی معافی نہیں ملنی چاہیے۔ پاکستان میں الیکشن چوری کرنے والے لوگوں کے لیے کوئی معافی نہیں ہونی چاہیے اور ان کو سزا ملنی چاہیے۔ تختہ دار پہ تو نہ لٹکائیں، لیکن کم از کم ان کی نوکریاں ختم ہونی چاہیے۔ ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ عوامی مینڈیٹ چوری کرنے کی کوئی سزا ہوتی ہے، اور سزا یہ ہے کہ جب آپ ان کو نکال دیں گے نوکری سے تو دوسرے لوگوں کو بھی بتائیں گے کہ سب کام کریں لیکن الیکشن چوری کرنے کے کام میں ملوث نہ ہوں، کیونکہ اس سے لوگوں کی قسمتیں وابستہ ہوتی ہیں، عوام کی امنگیں وابستہ ہوتی ہیں۔ عوام کی امنگوں کے خلاف رزلٹ نکالنے پر جناب ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کا بھی تختہ اڑ گیا تھا۔ ماضی میں جس نے بھی عوامی مینڈیٹ کو چوری کرنے کی کوشش کی، اس کے لیے اس کا سنگین نتائج اس کے لیے برآمد ہوئے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں الیکشن کمیشن تگڑا ہو اور ان لوگوں کے خلاف کارروائی کرے جو لوگ اس گھنونے کام میں ملوث تھے۔ میں شاباش دیتا ہوں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہ اس نے رپورٹ منظر عام پر لے آئی، لوگوں کو اس بات میں علم ہو گیا۔ اب جو لوگ ملوث ہیں وہ اپنی وضاحتیں کرتے رہیں، لیکن ایک بات بالکل واضح ہے کہ پاکستان میں اب کوئی RTS بند نہیں ہوگا، پاکستان میں اب کوئی رزلٹ تبدیل نہیں ہوگا، پاکستان میں اب کوئی پریزائڈنگ افسروں کو اغوا کر کے ان سے اپنی مرضی کا نتائج نہیں لکھوائے گا۔ پاکستان میں اب ووٹ کے تقدس کا احترام کرنا پڑے گا، اور اب پاکستان میں ووٹ کو عزت دینی پڑے گی۔